PCB सिलेक्शन कमेटी में सलमान बट की मुतनाज़िर तकर्री, निगरान वज़ीर-ए-आज़म का नोटिस, अनवारुल हक काकड़ की सलमान बट को ओहदे से हटाने की हिदायत, अच्छी शोहरत के हामिल क्रिकेटर्स को शामिल करने की हिदायत। अनवारुल हक काकड़ ने कहा, पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं, सिलेक्शन कमेटी को भी गैर मुतनाज़िर होना चाहिए। मेरिट पर आने वाले सिलेक्टर्स ही बेहतरीन टीम का इंतखाब कर सकते हैं। वजीर आजम की हिदायत पर PCB ने सलमान बट को ओहदे से हटा दिया। चीफ सिलेक्टर वहाब रियाज ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, सलमान बट के नाम पर बहुत बात हुई है, किसी का दबाव नहीं। सलमान बट का नाम वापस लेने का फैसला सिर्फ मेरा है। साबिक क्रिकेटर सलमान बट को कंसल्टेंट बनाने का फैसला मैंने ही किया था, अब उन्हें हटाने का फैसला भी मैं ही कर रहा हूँ। बाज लोगों ने PCB को बदनाम करने की कोशिश की। मेरा मुतालबा है मियाँ साहब से भी कि वो इंतजामिया के बजाय अपना नजरिया पे, अपना मंशूर पे इलेक्शन लड़े, वो वोट को इज्जत दिलवाए, वोट का बेइज्जती ना करे। कुछ लोगों को गलत फहमी है कि हवाओं का रुख इस तरीके से बनता है कि आप बादशाह की तरह आए, आपके दरबार में सारे पेश हो तो हवा बन गया, इलेक्शन हो गया, खुदाफिज। हम समझते हैं कि अवाम हवा बनाते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ पर तनकीद। कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, नवाज शरीफ वोट को इज्जत दिलवाएं, बेइज्जती ना करें। इंतजामिया के बजाय अपने मंशूर पर इलेक्शन लड़ें। मियाँ साहब कल रो भी नहीं सकते कि मुझे क्यों निकाला। कुछ लोग समझते हैं कि बादशाह की तरह मुल्क में आओ, दरबार में सबकी हाजिरी लगवाओ और इलेक्शन की हवा बनाओ। सारी कोशिशें करने के बावजूद उनकी हवा नहीं बन रही। उन्हें अपने घर पंजाब में अंडों और टमाटरों का सामना है। बिलावल भुट्टो मजीद कहते हैं, हम चाहते हैं कि तमाम इदारे अपनी हुदूद में रहकर काम करें। माजी में हर इदारे को टाइगर फोर्स बनाने की कोशिश की गई। पाकिस्तान की तारीख में जो सिलेक्टेड हुकूमतें बनी वो नाकाम रहीं। बिलावल नून लीग पर तनकीद से वोट ले सकते हैं तो पूरा जोर लगा लें। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह का बिलावल भुट्टो की तनकीद पर जवाबी वार। लाहौर में गुफ्तगू करते हुए कहा, पीपल्स पार्टी पंजाब में नून लीग मुखालिफ वोट हासिल करना चाहती है। पीपल्स पार्टी को पंजाब में इलेक्शन लड़ने का पूरा हक है। एहसन इकबाल का भी तंज, कहा, क्या पीपल्स पार्टी कह सकती है कराची जैसा पूरा मुल्क बनाएंगे। बिलावल भुट्टो से गैर जिम्मेदाराना बयानात की उम्मीद नहीं थी। मजीद बोले, 18वीं तरमीम अधूरी है, नून लीग इसे मुकम्मल करेगी। हमारा प्रोग्राम 18वीं तरमीम को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का है। बैरिस्टर गौहर PTI के नए चेयरमैन बन गए। इलेक्शन कमीशन के इंतबाह पर तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन। बैरिस्टर गौहर बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब। उमर अयूब मरकजी जनरल सेक्रेटरी होंगे। यास्मीन राशिद तहरीक इंसाफ पंजाब और अली अमीन गंडापुर PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर मुंतखब। हलीम आदिल शेख तहरीक इंसाफ सिंध और मुनीर अहमद बलोच तहरीक इंसाफ बलोचिस्तान के सदर बन गए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियाजुल्लाह नियाजी ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के नताइज का ऐलान कर दिया। साबिक चेयरमैन PTI एक जिद्दोजहद की वजह से जेल में हैं। मेरा पैनल साबिक चेयरमैन PTI का मुंतखब करदा पैनल था। PTI चेयरमैन का मनसब अमानत के तौर पर लिया। नौ मुंतखब चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। बोले, हमारी आधी से ज़्यादा लीडरशिप जेलों में है। तहरीक इंसाफ किसी के साथ झगड़ा नहीं करेगी। बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, हमारी तैयारियां मुकम्मल, आम इंतखाबात का इंतजार है। नौ मुंतखब चेयरमैन गौहर अली खान की तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट आमद मुल्क की सलामती और तरक्की खुशहाली के लिए दुआ भी कराई गई। PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर सियासी जमातों का रद्द अमल। नून लीग ने PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को मजाक करार दे दिया। मरियम औरंगजेब कहती हैं, ये कैसा इलेक्शन था, ना वोटर थे ना वोटर लिस्ट। मोकलों ने वोट डाले। एक दिन बानी PTI भी कहेगा कि ये इलेक्शन उनकी मर्जी से नहीं हुए। रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी बोले, PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में खूब धांधली हुई। PTI के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर का इंट्रा पार्टी इंतखाबात इलेक्शन कमीशन में चैलेंज करने का ऐलान। कहा, इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सारा अमल PTI आइन की खिलाफ वर्जी है। जमहूरियत के नाम पर एक नाटक किया गया। एहसन इकबाल के खिलाफ बयान पर नून लीग का दानियाल अजीज को शोकॉज नोटिस जारी।
پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی پر دانیال عزیز سے 7 دن میں جواب طلب۔ دانیال عزیز نے 92 نیوز کے پروگرام نائٹ ایڈیشن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا احسن اقبال کو مہنگائی کی ذمہ داری لینی چاہیے۔ نون لیگ کی 16 ماہ کی حکومت میں مہنگائی کے تمام ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں۔ احسن اقبال بولے دانیال عزیز کے الزامات کا ان سے کوئی تعلق نہیں بنتا، شاید دانیال عزیز میرا نام لے کر کسی اور کو سنانا چاہتے ہیں، پتہ نہیں کیوں وہ بلاول کی زبان بول رہے ہیں۔ آج ملک میں امن ہے، نہ معاشی حالات ٹھیک ہیں۔ اللہ کی مرضی کے بغیر نواز شریف اور اسحاق ڈار بھی ملک کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ مولانا فضل الرحمان کا بہاولپور میں طوفان الاقصی کانفرنس سے خطاب، بانی پی ٹی آئی پر بھی تنقید، کہا انہوں نے یہودی لابی کے ایجنڈے اور ایجنٹ کو 15 سال پہلے بھانپ لیا تھا، اس ایجنٹ کو شکست دی، آج وہ جیل میں اور پی ٹی آئی دربدر ہے۔ سربراہ جے یو آئی کے غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر ظلم ڈھانے پر اسرائیل پر بھی تنقید، کہا آج اسرائیل اور حماس کا نام لینا گناہ ہو گیا، مسلم حکمران مصلحتوں کا شکار ہیں، ہم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جابر حکمرانوں سے آزادی حاصل کرنے کا وقت آ گیا، پہلے مرحلے میں ہم سیاسی رابطے کر کے حکمرانوں کو جگا رہے ہیں، ہم نے پاکستان کے حکمرانوں کو 3 نکات پیش کر دیے ہیں، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کی خاطر ان کو ہمارے نکات ماننا ہوں گے۔ سربراہ ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی کا گلشن اقبال ٹاؤن میں جلسے سے خطاب، مصطفیٰ کمال بولے جب تک مظلوم کھڑا نہیں ہوگا ظالم باز نہیں آئے گا، 2 کروڑ لوگ سڑکوں پر نکلے تو ظالم حکمران نہیں بچ پائیں گے۔ فاروق ستار کہتے ہیں 4000 ارب ملکی خزانے کو دے کر ہمیں صرف 40 ارب ملتے ہیں، ہمارے بیٹے لاپتہ کرنے والے فرعونوں کی کرپشن لاپتہ کریں گے۔ چودھری پرویز الہی سے اڈیالہ جیل میں وکیل سردار عبدالرزاق خان کی ملاقات، قانونی امور اور مقدمات کی پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ پرویز الہی کا پنجاب میں پولیس اور ضلع انتظامیہ کے دفاتر نون لیگ کے لیے استعمال کرنے پر تشویش کا اظہار، کہا الیکشن کمیشن اس معاملے کا نوٹس لے، پولیس افسران اور انتظامیہ کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے کی بھی ہدایت۔ حوالات یا ڈرائیونگ لائسنس والدین فیصلہ کر لیں، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی وارننگ۔ لاہور میں تھانہ ہنجروار کی عمارت کے افتتاح کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا لاہور میں 90% لوگوں کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں۔ پولیسنگ کے نظام پر بات کرتے ہوئے بولے لاہور میں 22 نئے تھانے بنائیں گے، سیف سٹی کا دائرہ مزید شہروں تک بڑھائیں گے، جلد پولیس کلچر کی حالت میں بہتری نظر آئے گی۔ امریکی حکام نے ڈاکٹر فوزیہ صدیقی کو بہن عافیہ صدیقی سے ملاقات سے روک دیا۔ ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے بہن سے ملاقات کے لیے واشنگٹن میں حکام سے اجازت لے رکھی تھی۔ جیل حکام نے عین ملاقات کے وقت نامعلوم وجوہات کی بنا پر ملاقات کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ سینیٹر طلحہ نے ملاقات کی اجازت نہ دینے کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ کراچی آرٹس کونسل میں 16ویں عالمی اردو کانفرنس، تیسرے روز بھی اردو ادب سے محبت کرنے والوں کی بڑی تعداد کانفرنس میں شریک۔ اردو غزل اور افسانے کے سیشن سے کیا گیا۔ خواجہ معین الدین کا تحریر کردہ تعلیم بالغاں تھیٹر پلے پیش ہوا تو حاضرین نے خوب داد دی۔ بلوچی، سرائکی اور سندھی زبان و ادب سے متعلق گفتگو کو شائقین نے خوش آئند قرار دے دیا۔